हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे डॉन एडिटोरियल्स और सीखेंगे इंग्लिश राइटिंग, रीडिंग, प्रोनाउंसिएशन एंड वोकेबलरीज एंड ऑल कम्पिटिटिव एग्जाम फॉर प्रिपरेशन। सो गेट लेट्स स्टार्टेड। अच्छा, ये जो हेडलाइंस है ना, डिबेटेबल रेमेडी, इसमें बताया गया है कि जो खुदकशी करने वाले जो लोग हैं ना, उनको जराइम के तौर पर नहीं बल्कि उनको ज़हनी मसाइल के तौर पर देखना चाहिए। कहता है ये जो खुदकुशी है ना, ये इस्लाम में हराम करार दिया है, लेकिन मुआशरा जो है वो, अगर जो लोग बच जाते हैं, मुआशरा जो है वो उनके लिए कोई सज़ा भी मुकर्रर नहीं करता। कहता है इस किस्म के लोगों को जानने की ज़रूरत, उनके पस मंज़र को जानने की ज़रूरत है और उनके स्ट्रेस लेवल को उनका साइकोलॉजिस्ट एड्स और उनकी मदद और उनको मदद की ज़रूरत होती है। कहता है द पाकिस्तान साइकियाट्रिक सोसाइटी challenges to the Federal Shariat Court's ruling on attempted suicide deserves careful considerations। कहता है पाकिस्तान का जो साइकियाट्रिक सोसाइटी है, उनकी जो मुश्किलात हैं, टू द फेडरल शरीयत कोर्ट्स रूलिंग्स, उन्होंने फैसला किया है कि जो सुसाइड की कोशिश करने वाले हैं, ऑन अटेम्प्टेड सुसाइड की कोशिश पर, कहता है ये डिज़र्व करता है केयरफुल कंसिडरेशन, कि उनकी अच्छे तरीके से गौर व फिक्र किया जाए। द इशू एट स्टेक, कहता है ये जो ज़ेर बहस मसला है, इज़ नॉट वेदर, ये नहीं है आया कि सुसाइड इज़ पर परमिसिबल मैंने क्या होता है जायज़, परमिसिबल मैंने क्या होता है जायज़ इन इस्लाम। कहता है ये ज़ेर बहस मसला है कि आया कि सुसाइड जो है वो इस्लाम में जायज़ नहीं है। इट इज़ नॉट, ये नहीं है। rather, बजाय के द क्वेश्चन इज़ वेदर ए फेल्ड सुसाइड attempt should be treated as a crime punishable by the state or as a public health emergency requiring medical interventions and psychological supports। कहता है बचाए कि ये जो क्वेश्चन है वेदर आया कि ये नाकाम हुआ है सुसाइड की कोशिशों में, शुड बी ट्रीटेड, उसे समझना चाहिए एज ए क्राइम, एक जुर्म के तौर पर, जुर्म सज़ा के तौर पर, बाय द स्टेट, रियासत की तरफ से, और ए पब्लिक हेल्थ, और अवामी सेहत के तौर पर, एमरजेंसी, और फौरी तौर पर ज़रूरत है मेडिकल इंटरवेंशंस, तभी इंटरवेंशंस की, एंड साइकोलॉजिकल सपोर्ट्स की। The distinction matters because the consequences of getting it wrong can be profound। कहता है ये जो फ़र्क है वो बहुत अहम है, मैटर्स मैंने क्या होता है अहम है, क्योंकि ये जो नताइज हैं ऑफ गेटिंग इट रॉन्ग्स, के गलत फैसला करने के, कैन बी प्रोफाउंड, ये बहुत गहरे हो सकते हैं। The psychiatrists have advanced a compelling arguments। कहता है साइकियाट्रिस्ट जो माहिर नफ्सियात हैं, उन्होंने मजबूरन ये दलाइल दिए हैं। दे कंटेंट, वो कहते हैं दैट वाइल इस्लाम अनइक्वली इनइक्वली मैंने वाज़िया तौर पर, प्रोहिबिट्स मैंने मना करता है सुसाइड से, स्पेसिफिक एक ख़ास वर्ल्डी पनिशमेंट्स, दुनियावी जो सज़ा है, इज़ नॉट प्रेस्क्राइब्ड, कहता है ये बयान नहीं की गई फॉर दोज, उन लोगों के लिए वो जो सर्वाइव, जो इस कोशिश से बच जाते हैं। दे आर्ग्यू, वो दलाई देते हैं दैट देयर इज़ अ डिफरेंस, कहते हैं इसमें फ़र्क मौजूद है बिटवीन समथिंग, कुछ ना कुछ, बीइंग ए सिन, एक गुनाह की वजह से, या एक बीइंग ए क्राइम, या जुर्म की वजह से, वाइल फेथ फॉरबिड्स सुसाइड, जबकि फेथ जो है वो रोकता है सुसाइड को,
Not every act, کوئی بھی عمل نہیں considered جو سمجھا جاتا ہے sinful ایک گناہ is punish ایک گناہ جو سزا سمجھی جاتی ہے under criminal laws مجرم کی قوانین کے تحت their appeals وہ اپیل کرتے ہیں that also raises کہتا ہے یہ بڑھ جاتا ہے an important constitution questions بہت اہم کانسٹیٹیوشن آئینی سوالوں میں should چاہیے کورٹ ڈیسائیڈ فیصلہ کرے such matter اس طرح کے معاملات میں are should selected اور انہیں انتخاب کرنا چاہیے لا میکرز قانون بنانے والے determines یہ طے کریں پبلک پالیسی عوامی پالیسی اور کرمنل اور مجرمانہ لا کو ایوری امپورٹنٹ اور دا پریکٹیکل implications کہتا ہے برابر طور پر بہت اہم ہے اور دا پریکٹیکل عملی نتائج اثرات implication میں نے اثرات کنٹمپریری میڈیکل کہتا ہے عارضی جو میڈیکل ایویڈنس ہے ثبوت ہیں وہ شوز بتاتے ہیں دیٹ سوسائڈل بیہیویئر کہ جو خودکشی کا رویہ ہے از فریکوینٹلی اکثر وہ جڑ جاتا ہے مینٹل النس انسان کے ذہن کی بیماریوں کے ٹروما شدید صدمہ ڈومیسٹک ابیوزز گھریلو بےعزتی اڈیکشنز نشہ آور عادت اور سیویئر سوشیو اکنامک ڈسٹریس اور معاشی اور اکنامی پریشانی شدید معاشی اور اکنامک پریشانیوں کی وجہ سے انڈیویژلز افراد ہو جو اٹیمپٹ سوسائڈ جو سوسائڈ کی کوشش کرتے ہیں آفن نیڈز ارجنٹ انہیں فوری طور پر ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے لانگ ٹرم سپورٹس اور لمبے عرصے کے لیے مدد کی ان کو ضرورت ہے دا تھریڈ آف ارسٹ کہتا ہے جو خطرہ ہے گرفتار کرنے کا آر یا پروسیکیوشن دا قانونی کارروائی میں ڈیٹر ممکن ہے کہ وہ رک جائے ورنرایبل سب سے زیادہ کمزور جو لوگ ہیں اینڈ دیئر فیملیز ان کی فیملیز فرام سیکنگ جو وہ تلاش کر رہے ہیں مدد انکریزنگ بڑھا رہے ہیں دا رسک آف فیوچر کا خطرہ ہارم میں نے نقصان کے طور پر پاکستان آلریڈی اسٹرگل ود کہتا ہے پاکستان پہلے ہی بھی جو کوشش کر رہا ہے انیڈیکیٹ ناکافی طور پر مینٹل ہیلتھ سروسز ذہنی صحت کی خدمات میں سٹگما ذہنی دباؤ لمیٹڈ محدود پبلک اویئرنیس ری انٹروڈیوسنگ کہتا ہے دوبارہ جو ان سے متعارف کرانا کرینیملز لائبلٹی ذمہ داری از لائکلی امکان ہے کہ وہ حل کریں انڈر لائن کاز بنیادی وجوہات کو آف سوسائڈ معاشرے کی انسٹیڈ اس کی بجائے اٹ میں پش یہ ممکن ہے کہ وہ دبا سکتا ہے دوز ان لوگوں کو ان کرائسس جو اس بحران میں مزید انوالو ہیں انٹو دا شیڈو اس سائے میں دا اسٹیٹ رسپانسبلٹی اگر ریاست کی جو ذمہ داری ہے شوڈ بی ٹو پرزرو کہتے ہیں زندگی کو محفوظ بنانا چاہیے تھرو ایکسیسیبل رسائی قابل رسائی حفاظت کونسلنگ مشاورت اینڈ پریونشن روکنا اسٹریٹجیز حکمت عملی کو دا سپریم کورٹ سیریت ایپلیٹ بینچ نو اب ہیز این اپرچونٹی وہ مواقع رکھتا ہے ٹو ریفارم کہ وہ تصدیق کریں اینڈ کمپینشن ہمدردی ریہیبلیٹیشن کہ دوبارہ بحالی rather than بجائے کہ سزا دینے کی بجائے rather than punishment سزا دینے کی بجائے آفر کرے مور افیکٹو زیادہ مؤثر انداز میں ہیومن رسپانس انسان کا جو رد عمل ہے ٹو ون آف سوسائٹی ہماری سوسائٹی میں معاشرے میں موسٹ ڈیفیکلٹ چیلنجز سب سے زیادہ مشکل challenges ہے so please subscribe this channel and share to advance English vocabularies and preparations. Don editorial to improve your English.